बुलेटिन का बाकायदा आगाज करें और सबसे पहले आपको बताएं, पंजाब असेंबली का इजलास 4 घंटे 23 मिनट की ताखीर से शुरू हुआ। स्पीकर सत्यान खान की सदारत में इजलास शुरू होते ही हंगामा आराई शुरू हो गई। अपोजिशन ने इजलास शुरू होते ही कोरम की निशानदेही कर दी। कोरम पूरा न होने पर इजलास 5 मिनट के लिए मुलतवी हुआ है। पंजाब असेंबली का इजलास आज 4 घंटे 23 मिनट की ताखीर से शुरू हुआ है। स्पीकर सत्यान खान की सदारत में इजलास शुरू होते ही हंगामा आराई शुरू हो गई। अपोजिशन ने इजलास शुरू होते ही कोरम की निशानदेही कर दी। कोरम पूरा न होने पर इजलास 5 मिनट के लिए मुलतवी भी करना पड़ गया है। अहम खबर से आपको आगाह करते चलें कि पंजाब असेंबली का इजलास ताखीर का शिकार हुआ। 4 घंटे 23 मिनट की ताखीर से पंजाब असेंबली का इजलास आज शुरू हुआ। स्पीकर सत्यान खान की सदारत में इजलास शुरू होते ही हंगामा आराई भी शुरू हो गई। अपोजिशन ने इजलास शुरू होते ही कोरम की निशानदेही कर दी। कोरम पूरा ना होने पर इजलास 5 मिनट के लिए मुलतवी कर दिया गया। हमने फैसला किया है कि तहरीक इंसाफ और काफ लीग मिलकर अदम एतमाद का सामना करेगी। अदम एतमाद के फौरन बाद असम्बली तहलील कर दी जाएगी। फवाद चौधरी की जानिब से ये कहा गया है यह हुकूमत इलेक्शन से भाग रही है। जी बिल्कुल, हमने फैसला किया है कि तहरीक इंसाफ और काफ लीग मिलकर अदम एतमाद का सामना करेगी। फवाद चौधरी ने कहा अदम एतमाद के फौरन बाद असम्बली तहलील कर दी जाएगी। ये हुकूमत इलेक्शन से भाग रही है। स्पीकर साहब का प्रेरोगेटिव है कि वो किस मामले को पहले लेते हैं, वोट ऑफ नो कॉन्फिडेंस को पहले लेते हैं या वोट ऑफ कॉन्फिडेंस को पहले लेते हैं। और वोट ऑफ नो कॉन्फिडेंस के नाकामी के फौरी बाद पंजाब असम्बली की तहलील की एडवाइस जो है वो कर दी जाएगी। असल मसला ये है कि ये हुकूमत जो है इसने सिर्फ इलेक्शनों से फरार का एक रवैया अख्तियार किया हुआ है। स्पीकर साहब का प्रेरोगेटिव है कि वो किस मामले को पहले लेते हैं, वोट ऑफ नो कॉन्फिडेंस को पहले लेते हैं या वोट ऑफ कॉन्फिडेंस को पहले लेते हैं। आपको बताते चले कि फवाद चौधरी ने प्रेस कॉन्फ्रेंस के खिताब में कहा कि हमने फैसला किया है कि तहरीक इंसाफ और काफ लीग मिलकर अदम एतमाद का सामना करेगी। अदम एतमाद के फौरन बाद असम्बली तहलील कर दी जाएगी। ये हुकूमत इलेक्शन से भाग रही है। दूसरी जानिब पंजाब असम्बली में नून लीग की 18 अरकान के इजलास में शिरकत पर पाबंदी के खिलाफ दरख्वास्त पर तहरीरी फैसला जारी कर दिया गया है। लाहौर हाईकोर्ट के जस्टिस शाहिद बिलाल और जस्टिस रिसाल हसन सैयद मुश्तमिल बेंच ने फैसला जारी किया। सिटी 42 ने अदालत के तहरीरी हुक्म की कॉपी भी हासिल कर ली है। आपको अपडेट करते चलें, पंजाब असम्बली में नून लीग के 18 अरकान की इजलास में शिरकत पर पाबंदी के खिलाफ दरख्वास्त पर तहरीरी फैसला जारी कर दिया गया। लाहौर हाईकोर्ट के जस्टिस शाहिद बिलाल और जस्टिस रिसाल हसन सैयद मुश्तमिल बेंच ने फैसला जारी किया है। सिटी 42 ने अदालत के तहरीरी हुक्म की कॉपी भी हासिल कर ली है। अहम खबर से आपको आगाह करें, पंजाब असम्बली में नून लीग के 18 अरकान की इजलास में शिरकत पर पाबंदी के खिलाफ दरख्वास्त पर तहरीरी फैसला जारी कर दिया गया है। लाहौर हाईकोर्ट के जस्टिस शाहिद बिलाल और जस्टिस रिसाल हसन सैयद के मुश्तमिल बेंच ने यह फैसला जारी किया है। सिटी 42 ने अदालत के तहरीरी हुक्म की कॉपी भी हासिल कर ली है। अगली तारीख 19 जनवरी की दी गई है। लाहौर हाईकोर्ट के जस्टिस शाहिद बिलाल और जस्टिस रिसाल हसन सैयद पर मुश्तमिल बेंच ने यह फैसला जारी किया है। 18 अरकान के इजलास में शिरकत पर पाबंदी के खिलाफ दरख्वास्त दी गई थी, जिसका अब तहरीरी फैसला जारी कर दिया गया है। उस तहरीरी हुक्मनामे की कॉपी भी सिटी 42 ने हासिल कर ली है। जी, बेंच की तरफ से फैसला जारी कर दिया गया है। पंजाब असेंबली में नून लीग के 18 अरकान की इजलास में शिरकत पर पाबंदी के खिलाफ दरख्वास्त पर तहरीरी फैसला जारी किया गया है। लाहौर हाईकोर्ट के जस्टिस शाहिद बिलाल और जस्टिस रिसाल हसन सैयद मुश्तमिल बेंच ने ये फैसला जारी किया है। सिटी 42 ने अदालत के तहरीरी हुक्म की कॉपी भी हासिल कर ली है। आपको अपडेट करते चलें, पंजाब असेंबली में नून लीग के 18 अरकान की इजलास में शिरकत पर पाबंदी के खिलाफ दरख्वास्त पर तहरीरी फैसला जारी कर दिया गया है। उधर महकमा पब्लिक हेल्थ इंजीनियरिंग के कॉन्ट्रैक्ट मुलाजमीन का धरना जारी। सेक्रेटरी हाउसिंग ऑफिस टिबर्जी के बाहर धरने में मुलाजमीन की कसीर तादाद शरीक हुई। मुलाजमीन ने सूबाई वजीर की यकीन दहाने पर कल से धरना चुबुर्जी मुंतकिल किया है। मियाँ असलम इकबाल की जानिब से मुस्तकिली की समरी आज मंजूर कराने का वादा किया गया था। मज़ीद तफसीलात जानते हैं तलहा अशरफ से। जी तलहा, अपडेट कीजिएगा।
इस वक्त मैं सेक्रेटरी हाउसिंग चबुर्जी मौजूद हूँ, जहाँ पब्लिक हेल्थ इंजीनियरिंग डिपार्टमेंट के जो मुलाजमीन हैं, कॉन्ट्रैक्ट बेस्ड मुलाजमीन हैं, उनका धरना जारी है। मेरे साथ यहाँ पर मुलाजमीन मौजूद हैं, हम उनसे बातचीत करते हैं। बताइएगा कि क्या देखते हैं आप कि जो आपके साथ वादा किया गया था उस पर क्या कहना चाहेंगे, क्या हो रहा है अभी? जी बिस्मिल्लाह रहमान रहीम। हम पब्लिक हेल्थ इंजीनियरिंग डिपार्टमेंट के 1427 कॉन्ट्रैक्ट मुलाजमीन हैं जो 2007 में परवेज़ इलाही साहब के दौर में भर्ती हुए थे। 15 साल हमें हो गए हैं, हम कॉन्ट्रैक्ट पर हैं और हमने इन्हें काफ़ी दफ़ा पहले भी धरना दिया था। हुकूमत ने यकीन दहानी कराई थी लेकिन वो हमारा मसला हल नहीं हुआ। पिछले 5 दिन से हमने माल रोड पर धरना दिया था 7 क्लब के सामने। वो कल हमें मियां असलम इकबाल साहब की तरफ से यकीन दहानी कराई गई थी और हमारे सेक्रेटरी साहब और इंतज़ामिया की तरफ से कि आप ये धरना ट्रैफिक की वजह से माल रोड से शिफ्ट कर दें, हम आपका मसला हल कर देंगे। तो हमने आज ये सेक्रेटरी हाउसिंग हमारा ऑफिस है, हमने यहाँ धरना शिफ्ट किया है लेकिन आज हमारा मसला अभी तक हल नहीं हुआ। हमारी आला क़यादत उधर मौजूद है, जो हमें मुख्तलिफ भी डिलेइंग टैक्टिक्स कह लें या जो भी आप कह सकते हैं, हमारा मसला अभी तक हमें हल होता नज़र नहीं आ रहा है। अब हमारे लिए परेशानी का आलम यह, हम पूरे पंजाब से आए हैं, दूर दराज इलाकों से आए हैं, 36 अजला के लोग यहाँ मौजूद हैं, सर्दी है, हमारे पास खाने पीने के लिए भी कुछ नहीं है। इसके बावजूद ये लोग मुलाजमीन जो हैं इस बात पे मुतफिक हैं कि जब तक ये हमारा मसला हल नहीं होता हम यहाँ से नहीं जाएंगे और इंशाल्लाह अगर ये आज हमारा मसला हल नहीं होता तो हम दोबारा धरना माल रोड पे 7 क्लब के सामने शिफ्ट करेंगे। जी बिल्कुल, 36 अजला से आए मुलाजमीन जो कि पुरअज़म हैं कि उनके मुतालबात पूरे किए जाएंगे। अगर मुतालबात नहीं पूरे किए जाते तो दोबारा माल रोड को ब्लॉक करके वहाँ धरना शिफ्ट कर दिया जाएगा। ठीक है तलहा अशरफ, बहुत शुक्रिया आपका। सीनियर सूबाई वज़ीर मियां असलम इकबाल से स्टेज फनकारों प्रोड्यूसर्स की मुलाकात हुई। लाहौर के थिएटर्स को पुराने औकातकार पर स्टेज ड्रामे की इजाज़त मिल गई। सूबाई वज़ीर ने फनकारों प्रोड्यूसर्स के मसाइल सुनने के बाद इजाज़त दी। लाहौर के थिएटर्स पुराने औकातकार पर ही नुमाइश पजीर होंगे। प्रोड्यूसर्स कैसन असाउला, मोहम्मद यूसुफ, साबिर अली गागा मुलाकात में शरीक हुए। मुलाकात करने वालों में मानत चंद, कैसर पिया, डॉक्टर अजमल मलिक, मियां दाऊद भी शामिल थे। जैन मदनी हुसैनी से मजीद इस मुलाकात का अहवाल जानते हैं। जी जैन मदनी, क्या तफसीलात हैं? सीनियर सूबाई वज़ीर मियां असलम इकबाल से जो है वो स्टेज फनकारों और प्रोड्यूसर्स ने जो है वो मुलाकात की और अपने तमाम तर मसाइल बताए। जो ड्रामा औकात के नए शेड्यूल जो है वो जारी किए गए। 8 से 10 जो है वो DC की जानिब से थिएटर्स की ड्रामे जो है नुमाइश करने की जो है वो कहा गया था, जिस पर 2 रोज़ से थिएटर नुमाइश पजीर नहीं हो रहे थे, ड्रामे शहर लाहौर के नहीं हो रहे थे। आज मुलाकात की और अपने तमाम मसाइल जो है वो फ़नकारों ने, स्टेज प्रोड्यूसर्स ने जो है वो मियां असलम इकबाल को बताया, जिस पर सूबाई वज़ीर मियां असलम इकबाल ने DC लाहौर से बात करते हुए तमाम थिएटर ड्रामे जो है वो अपने पुराने औकात पर ही नुमाइश करने की जो है वो इजाज़त दे दी है। इस मुलाकात में स्टेज के सीनियर प्रोड्यूसर कैसर सनाउल्लाह खान, स्टेज प्रोड्यूसर मोहम्मद यूनुस, मोहम्मद यूसुफ, हकीम दाऊद, साबिर अली गागा समेत जो है वो अदाकार कैसर पिया और अमानत चंद भी जो है वो इस मुलाकात में मौजूद थे। मुलाकात के बाद जो है वो फनकारों ने सूबाई वज़ीर के साथ सेल्फियाँ भी बनवाई। जी जैन मदनी, बहुत शुक्रिया। लेडी वेलिंगटन अस्पताल में 5 अरब रुपए की लागत से 200 बेड्स पर मुश्तमिल नया ब्लॉक बनेगा। पंजाब हुकूमत ने नए ब्लॉक की तामीर के लिए स्कीम को बजट में शामिल करने की मंजूरी दे दी है। महकमा स्पेशलाइज्ड हेल्थ केयर ने पंजाब हुकूमत से स्कीम को बजट में शामिल करने की सिफारिशात की, जबकि हुकूमत ने रवां माली साल लेडी वेलिंगटन अस्पताल में नए ब्लॉक के लिए 50 मिलियन रुपए मुख्तस करने की भी मंजूरी दे दी है। हुकाम के मुताबिक मंसूबे के आगाज़ के लिए PC1 की तैयारियां हतमी मराहिल में हैं और PC1 की जल्द PND बोर्ड से मंजूरी ली जाएगी। लेडी वेलिंगटन अस्पताल में मरीजों की बढ़ती हुई तादाद के बायस 200 बेड का नया ब्लॉक बनाया जाएगा। गुजरात डिवीजन में 5000 से ज़ायद खाली और नई असामियों पर भर्ती की इजाज़त दे दी गई। मुख्तलिफ सेक्टर्स में खाली असामियों जबकि पुलिस की नई असामियों पर भर्ती की मंजूरी दी गई है। वज़ीर आला पंजाब चौधरी परवेज़ इलाही ने हंगामी बुनियादों पर अपने आबाई शहर गुजरात में 5000 से ज़ायद खाली और नई असामियों पर भर्ती की इजाज़त दे दी है। हेल्थ सेक्टर, बल्दियात और एजुकेशन सेक्टर समेत पुलिस में नई भर्तियों की मंजूरी दी गई। गुजरात के ज़िला और तहसीलों के बल्दियाती इदारों में 2237 अफराद की भर्ती होगी। वज़ीर आला पंजाब ने हेल्थ सेक्टर में 1213 नई भर्तियों की मंजूरी दी, जबकि मंडी बहाउद्दीन में पुलिस कांस्टेबल के लिए 2000 से ज़ायद नई असामियों पर भर्तियों की इजाज़त दी जा चुकी है। दूसरी जानिब गुजरात डिवीज़न के लिए मंजूर की गई दीगर 800 असामियाँ अलग हैं।
اب آپ کو بتاتے چلیں کہ موسم سرما میں گیس پریشر بڑھانے کے لیے کمپریسر اور ڈیوائس کا استعمال کرنے پر صارفین کو 1 لاکھ روپے جرمانہ اور 6 ماہ جیل کاٹنا ہوگی۔ سوئی ناردرن گیس کمپنی نے قانونی ماہرین سے مشاورت کر کے مقدمات درج کرانے کا فیصلہ کر لیا۔ موسم سرما کے آغاز پر شہر کے مختلف علاقوں میں گیس پریشر کم ہونے کی وجہ سے صارفین نے کمپریسر کا استعمال شروع کر دیا ہے، تاہم کمپنی نے کمپریسر اور ڈیوائس کا استعمال کرنے والوں کے خلاف قانونی کارروائی کا آغاز کر دیا ہے، جس کے تحت صارفین کو جیل کی ہوا کھانا پڑے گی۔ ذرائع نے بتایا کہ رنگے ہاتھوں پکڑے جانے والے صارفین کو 1 لاکھ روپے جرمانہ اور 6 ماہ قید کی سزا ہوگی۔ سوئی ناردرن گیس کمپنی تھیفٹ کنٹرول اینڈ ریکوری ایکٹ کے تحت مقدمات درج کرے گی۔ وزیر اعظم نے چند روز قبل کمپریسر استعمال کرنے پر مقدمات درج کرانے کا حکم دیا تھا، جس کے بعد سوئی ناردرن گیس کمپنی نے احکامات کی روشنی میں قانونی ماہرین سے مشاورت مکمل کی۔ مشاورت کے بعد تحت مقدمات درج کرانے کا فیصلہ کیا گیا ہے۔ شہر میں یوریا کھاد کی قلت کا انکشاف ہوا۔ شہر کی زیر کاشت 2,25,000 ایکڑ اراضی کی پیداوار بری طرح متاثر ہونے کا خدشہ بڑھنے لگا۔ سرکاری اداروں نے ذخیرہ اندوزوں اور 29 کھاد ڈیلر سامنے گھٹنے ٹیک دیے۔ لاہور میں یوریا کھاد نایاب ہو گئی، کھاد کا ذخیرہ ختم ہو گیا۔ دستیاب کھاد کی 2200 والی بوری 3000 سے زائد میں بلیک میں فروخت ہونے لگی۔ لاہور میں مختلف فصلوں کے لیے ماہانہ 2 لاکھ یوریا کی کھپت ہے۔ کھاد ڈیلرز کی منوپلی نے کسانوں کی مشکلات میں اضافہ کر دیا۔ لاہور کی 2,25,000 ایکڑ قابل کاشت اراضی پر گندم، مکئی اور سبزیاں کاشت کرنے والے کسانوں کو کھاد کی قلت کا سامنا ہے۔ اعداد و شمار کے مطابق 2,25,000 ایکڑ زرعی اراضی کے لیے 4 لاکھ یوریا کی 50 کلو کی بوریاں درکار ہوتی ہیں۔ ماربل سیکٹر میں اٹلی سمیت یورپ کے ساتھ تجارت کیسے بڑھائی جائے؟ اٹلی ٹریڈ پروموشن کے حوالے سے خادم حسین کی سربراہی میں اجلاس منعقد کیا گیا۔ مزید تفصیلات جانتے ہیں شہزاد خان سے۔ جی شہزاد، اپڈیٹ کیجیے گا۔ بالکل، اٹلی ٹریڈ کی کمیٹی کا اجلاس لاہور چیمبر آف کامرس اینڈ انڈسٹری میں منعقد ہوا ہے، اور اس اجلاس کی صدارت کنوینر کمیٹی اور لاہور چیمبر کے ایگزیکٹو کمیٹی ممبر چودھری خادم حسین نے کی ہے۔ لاہور چیمبر کے سابق نائب صدر طاہر منظور چودھری اور ایگزیکٹو کمیٹی ممبر فیاض حیدر اور دیگر کاروبار شخصیات نے اس اہم اجلاس میں شرکت کی ہے، اور پاکستان اور ترکی کے مابین ماربل میں پروسیسنگ میں اور اس کے علاوہ اس سیکٹر کی پروموشن کے حوالے سے سنگل کنٹری ایگزیبیشنز کے حوالے سے اہم نکات زیر بحث آئے۔ چودھری خادم حسین ہمارے ساتھ موجود ہیں، ان سے ہم اس حوالے سے بات کرتے ہیں۔ سر بتائیے گا اور کیا کیا ایجنڈا تھا اس اجلاس کا؟ اس میں یہ ہے کہ جی جتنے بھی بائیلیٹرل ٹریڈ کی ہم بات کر رہے ہیں کہ جتنے بھی سیکٹرز ہیں ہمارے جو اٹلی کے ساتھ ٹریڈ کر رہے ہیں، خاص طور پہ تو ہم تو یہ ضرور کہیں گے کیونکہ پاکستان کی اب ایکسپورٹ کے حوالے سے بہت زیادہ ضرورت بن گئی۔ کچھ ایسی چیزیں ہیں جیسے جو ہے ابھی سب کو معلوم ہے کہ یورپین کمیونٹی نے جو ہے چاولز میں بھی جو ہے جی ایس پی میں ہمیں باہر نکال دیے، کچھ اور بھی ہم انشاءاللہ وہی ہو گیا کہ یہ یورپ کے ساتھ خاص طور پہ اٹلی کے ساتھ ہم لوگ جو ہے اپنا ٹریڈ جو ہے اس کو جو ہے انہینس کریں گے۔ ان کے ڈیلیگیٹ جو ہے ان کو بھی انوائٹ کریں گے وہ پاکستان میں آئیں، انویسٹمنٹ کریں، اور ہم بھی جو ہے وہاں پہ جا کے ایک اپورچونٹی جو ہے ان کو بھی دیں گے۔ اچھا، ابھی اس سیکٹر کی کتنی ایکسپورٹ ہے اور اس میں ہمارا پوٹینشیل کتنا ہے کل؟ ابھی فگر جو ہے رائٹ نو آئی ایم ناٹ ویل ریمبر، لیکن یہ کہ انشاءاللہ یہ ہے کہ پاکستان میں یورپ میں جتنی بھی جو ایکسپورٹ ہو رہی ہے پاکستان میں اٹلی نمبر 1 ہے جی۔ ہم اٹلی میں ایکسپورٹ کے حوالے سے جو ہے جو ہمارا اور امپورٹ میں بھی جو ہے وہ بھی ہمارے لیے پیرالل جو ہے اچھے ہی ہیں، لیکن یہ ہے کہ ایکسپورٹ میں جو پاکستان جو ایکسپورٹ کر رہا ہے یورپ میں، جو پاکستان اٹلی جو ہے نمبر 1 ہے۔ بالکل، کنوینر چودھری خادم حسین یہ کہتے ہیں کہ اٹلی کو جو ایکسپورٹ ہے وہ سب سے زیادہ ہے، لیکن اس کے ساتھ ساتھ یورپ بہت بڑی مارکیٹ ہے، یورپ کے دیگر ممالک کو بھی ماربل کی ایکسپورٹ جو ہے وہ بڑھائی جائے گی۔ جی بہت شکریہ شہزاد خان عبدالی۔ بتائیں کہ چیف سیکرٹری پنجاب عبداللہ خان سنبل کی زیر صدارت اجلاس چیف سیکرٹری نے یوریا کھاد کی سمگلنگ روکنے کا حکم دے دیا۔ کسانوں کو کھاد سرکاری نرخوں پر فراہمی یقینی بنانے کی بھی ہدایت کی گئی۔ چیف سیکرٹری پنجاب عبداللہ خان سنبل نے تمام ڈپٹی کمشنرز کو گنے کی کاشتکاروں کو واجبات کی بروقت ادائیگی اور یوریا کھاد کی سرکاری نرخوں پر دستیابی یقینی بنانے سے متعلق ہدایات جاری کر دیں۔ انہوں نے یہ ہدایات سول سیکریٹریٹ میں ڈویژنل کمشنرز اور ڈپٹی کمشنرز کے ویڈیو لنک اجلاس کی صدارت کرتے ہوئے کی۔
قائد اعظم ڈے اور میاں نواز شریف کی سالگرہ سمیت کرسمس تقریبات کے انتظامات کے حوالے سے مسلم لیگ نون لاہور کا تنظیمی اجلاس ہوا۔ جنرل سیکرٹری لاہور خواجہ عمران نذیر کی زیر صدارت اجلاس میں اراکین اسمبلی سیف الملک کھوکھر، چودھری شہباز، رمضان صدیق بھٹی، سعدیہ تیمور نے شرکت کی۔ مسلم لیگ نون لاہور کے مرکزی آفس نصیر آباد میں قائد اعظم ڈے اور میاں نواز شریف کی سالگرہ سمیت کرسمس تقریبات کے انتظامات کے حوالے سے اجلاس میں اراکین اسمبلی سیف الملک کھوکھر، چودھری شہباز، رمضان صدیق بھٹی، سعدیہ تیمور، سابق میئر مبشر جاوید اور ڈپٹی میئر راؤ شہاب الدین میاں طارق سمیت تنظیمی عہدیدار شریک ہوئے۔ خواجہ عمران نذیر کا کہنا تھا کہ ہر یونین کونسل کی سطح پر نواز شریف کی سالگرہ کا کیک کاٹا جائے گا۔ صوبائی حلقوں میں اراکین اسمبلی اور متعلقہ ڈپٹی میئرز بڑی سطح پر تقریب کروانے کے پابند ہوں گے۔ تمام ونگز 22 سے 29 دسمبر تک تقریبات منائیں گی۔ حلقہ 100 پی پی 57 کی مختلف یونین کونسلز میں ترقیاتی کاموں کا افتتاح کر دیا گیا۔ سابق صوبائی وزیر خواجہ سلمان رفیق نے UC 151 الطاف کالونی 152 اسماعیل ٹاؤن میں افتتاح کیا۔ سابق صوبائی وزیر خواجہ سلمان رفیق نے UC 151 الخیر والی گلی اور UC 152 اعجاز کونسلر گلی میں فیتہ کاٹ کر ترقیاتی کاموں کا افتتاح کیا۔ اس موقع پر سابق چیئرمین حاجی اشرف، سابق وائس چیئرمین میاں اسحاق، سابق کونسلر چودھری اعجاز، میاں زبیر، رانا عرفان موجود تھے۔ عثمان، فیصل، عرفان کاکا، رانا قدیر، میاں محمود، چودھری اشفاق، مہر کاشف، مولوی صغیر، لیاقت جٹ اور سمیت دیگر بھی شریک ہوئے۔ پنجاب اسمبلی کا اجلاس 23 دسمبر تک ملتوی کر دیا گیا۔ اسپیکر سبطین خان نے اجلاس بغیر کسی کارروائی کے ملتوی کر دیا ہے۔ اجلاس 15 منٹ جاری رہا، کورم پورا نہ ہونے پر ملتوی کر دیا گیا ہے۔ اہم خبر سے آپ کو آگاہ کرتے چلیں کہ پنجاب اسمبلی کا اجلاس 23 دسمبر تک ملتوی کر دیا گیا ہے۔ اسپیکر سبطین خان نے اجلاس بغیر کسی کارروائی کے ملتوی کر دیا ہے۔ اجلاس 15 منٹ جاری رہا، کورم پورا نہ ہونے پر ملتوی کر دیا گیا ہے۔ اہم خبر ہے جس سے آپ کو آگاہ کر رہے ہیں کہ پنجاب اسمبلی کا اجلاس 23 دسمبر تک ملتوی ہو چکا ہے۔ سابق وزیر اعظم یسر رضا گیلانی کی سینئر مرکزی سیاسی رہنما حافظ غلام محی الدین بٹ کی رہائش گاہ آمد ہوئی۔ ملاقات کے دوران ملکی سیاسی صورتحال بارے گفتگو کی گئی۔ صدر آل پاکستان اسمال ٹریڈرز بابر بٹ بھی موجود تھے۔ سابق وزیر اعظم سید یوسف رضا گیلانی کی سینئر مرکزی سیاسی رہنما حافظ غلام محی الدین بٹ کی گلبرگ میں واقع رہائش گاہ آمد پر سیاسی رہنما غلام محی الدین اور صدر آل پاکستان اسمال ٹریڈرز بابر بٹ نے استقبال کیا۔ عدیل محی الدین، چودھری اشرف، DIG ظفر عباس لک، چودھری سجاد نذیر، اقبال آفاقی، ڈاکٹر محمد رفیق سمیت دیگر سیاسی رہنما بھی موجود تھے۔ دوران ملاقات ملکی سیاسی صورتحال پر گفتگو کی گئی۔ صدر آل پاکستان اسمال ٹریڈرز بابر بٹ نے اسمال ٹریڈرز انڈسٹری کو درپیش مسائل کے حوالے سے آگاہ کیا۔ فاطمہ جناح میڈیکل یونیورسٹی میں 5 روزہ سالانہ سائنٹیفک کانفرنس کا انعقاد کیا گیا۔ پینل ڈسکشن کے مختلف سیکشنز میں مختلف موضوع زیر بحث لائے گئے۔ طالبات نے بھی سالانہ سائنٹیفک کانفرنس کا تھیم آج اٹھے کل چمکے رکھا گیا۔ کانفرنس کے آخری روز سیلاب متاثرین کی بحالی کے لیے اقدامات اور وومن ہیلتھ چیلنجز کے موضوع کا سیشن ہوا۔ مختلف پینلسٹ نے متعلقہ موضوع کے مختلف پہلوؤں پر بحث کی اور طالبات کے سوالوں کے جوابات بھی دیے۔ وائس چانسلر پروفیسر ڈاکٹر خالد مسعود گوندل اور سینئر ممبر ہائر ایجوکیشن کمیشن میاں عمران مسعود نے بطور مہمان خصوصی شرکت کی۔ ان کا کہنا تھا کہ پڑھی لکھی تجربہ کار خواتین معاشرے کے لیے بہت ضروری ہیں۔ خواتین کو ہر سطح پر بااختیار کرنا چاہیے۔ کہ فاطمہ جناح میڈیکل یونیورسٹی جب سے بنی تو یونیورسٹی میں تو انوویشن اور کریشن آف نالج ہوتا ہے نا، تو آپ کا جرنل نیوز اسٹوڈیو سے فی الوقت